बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे अडयाला जेल में जो साइफ़र केस है उसकी समात से मुतल्लिक कि उस समात में जो अंदरूनी कहानी है वो समात कैसी हुई, क्योंकि वहाँ पे जो मीडिया है उसको एक्सेस नहीं है। तो इसलिए हम बात करेंगे कि उसमें हुआ क्या, शाह महमूद कुरैशी जो है वो क्यों गुस्से में क्यों हुए, और इमरान खान ने क्या मुकालमा किया जो जज हैं उनके साथ। और इसके अलावा कौन से 10 जो है वो नाम हैं जो अब लिस्ट जो है वो दे दी है इमरान खान ने वकला की, कि वो उनकी लीगल टीम है। वो 10 नाम कौन से हैं, इससे मुतल्लिक बात करेंगे। और 2 घंटे की ये समात थी, इसका अहवाल पहले बताते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं कि तकरीबन चार पाँच पाँच दरखास्तें भी थी जो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जानिब से। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि शाह महमूद कुरैशी की अगर बात करें कि दरखास्तें थीं, ये 3 दरखास्तें उन्होंने दी हुई थीं। एक तो उन्होंने कहा था कि फ़ैमिली को मिलने दिया जाए, जो उसके जो नोटिफ़िकेशन था उसका मामला उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है, फ़ैमिली की इजाज़त जो है वो नहीं मिल रही। फिर उन्होंने ये कहा था कि साइफ़र के जो सिक्योरिटी रूल्स हैं वो फ़राहम किए जाएँ, वो अदालत ने नहीं मानी बात जो है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि चार्ज फ्रेम के हवाले से उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की हुई है। ये शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त है। तो उन्होंने दरख्वास्त दायर की हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो इसलिए जो समाअत है वो मुलतवी की जाए। ये 2 घंटे की समाअत थी। इसमें इमरान खान की जानिब से नए जो वकील हैं सिकंदर जुल्करनैन सलीम, ये स्पेशल एक्सपर्ट जो है वो लाए गए हैं कि जो जरा के जो क्रॉस एग्जामिन के जो है वो एक्सपर्ट समझे जाते हैं फौजदारी में, उनके साथ जो सलमान सफदर हैं, सिकंदर जुल्करनैन सलीम हैं, इसके अलावा दूसरी जानिब से बैरिस्टर तैमूर मलिक और अली बुखारी, ये वकला की एक भारी भरकम टीम जो है वो आज जो अदालत में मौजूद थी। तो शाह महमूद कुरैशी की जानिब से एक तो गुस्से का इज़हार इस बात पे किया गया। तो उन्होंने जैसे समाअत शुरू हुई तो उन्होंने कहा कि जो एक तो मेरी फैमिली को जो है वो मुझसे मिलने नहीं दिया जाता, जब वकला को नहीं मिलने दिया जाता, और जब मैं वकला से मिलूँगा नहीं तो कैसे मतलब मैं कम्युनिकेट कर सकता हूँ। उन्होंने कहा कि ये वकील सारे जो है वो मैं इनको जानता हूँ, मैं पढ़ा लिखा हूँ, चीज़ें जानता हूँ, मेरे मातहत रहे हैं कुछ लोग जो है, तो इसलिए जब तक मुलाकात नहीं होगी तो कैसे कम्युनिकेट होगा कि ये केस कैसे चलाना है, क्या चीज़ क्या कैसे आगे लेके चलनी है। तो इस पर अदालत की जानिब से ये कहा गया कि ठीक है, आपकी मुलाकात जो है वो हुआ करेगी। और इसमें ये भी कहा कि वकला ने कहा कि 2 घंटे उनको इंतज़ार किया कराया गया शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात के। तो उस पर भी अदालत ने कहा कि आपकी मुलाकात जो है वो, वकला ने कहा कि हमारी मुलाकात ही नहीं हुई पिछली समात के बाद अब तक जो है, तो कैसे अब कार्रवाई आगे बढ़ा सकते हैं। तो उसके बाद अदालत ने कहा कि ठीक है, आप वकील जो है वो मुलाकात कर लें और उसके बाद बढ़ाते हैं, ये चीज़ जो है वो आगे बढ़ाते हैं। तो शाह महमूद कुरैशी ने ये भी कहा कि उनकी फैमिली को ट्रायल में जो ट्रायल हो रहा है, जब समाअत हो रही होती है तो उसको मतलब देखने और सुनने का जो है मौका दिया जाए। लेकिन अदालत ने इसको तो नहीं माना। उसके बाद उन्होंने कहा कि जी साइफर सिक्योरिटी की जो रूल्स हैं वो हमें फ्राहम किए जाएँ। उस दरख्वास्त को भी अदालत ने नहीं माना, वो मुस्तरद की। अदालत ने ये दरख्वास्त शाह महमूद कुरैशी की। फिर अदालत ने कहा कि चार्ज जो है वो फ्रेम हो रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इसके खिलाफ जो दरख्वास्त है शाह महमूद कुरैशी की, तो उस पर फिर ये एडजर्नमेंट का मामला था बुनियादी तौर पर। तो अदालत ने कहा कि ठीक है, एडजर्न जो है वो कर देते हैं हम, 31 अक्टूबर तक इसको एडजर्न कर दिया गया। तो ये शाह महमूद कुरैशी की फैमिली, उनके जो चीज़ें हैं उसके हवाले से था। मतलब फैमिली जो ट्रायल में बैठना चाहती है उसका अदालत ने उसकी इजाज़त जो है वो नहीं दी बुनियादी तौर पर। दूसरी बात करते हैं कि जो इमरान खान जो है वो इस केस में जब आज समाअत शुरू हुई तो इमरान खान मतलब ये बताया जाता है कि 2 घंटे की ये समाअत थी। तो 2 घंटे की समाअत में बुनियादी तौर पर कोई वो आए, ट्रैक सूट में बैठे रहे और अपने वकला से उन्होंने बात की। अदालत से एक दफ़े ही उन्होंने जो है वो मुखातिब हुए, और वो ये था कि उन्होंने कहा कि एक को तो ज़मानतें मिल रही हैं और वो मुजरिम भी था, और मुझे जो है इस एक मतलब अजीबोगरीब किस्म के ट्रायल जो है वो मैं मुझे जो है वो रिलीफ नहीं मिल रहा और इस तरह किया जा रहा है। तो ये उन्होंने बुनियादी तौर पर जज जो है जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अदालत के जज जो हैं अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन, उनसे मुकालमे में ये बात जो है उन्होंने की।
اور انہوں نے جب یہ کہا تو اس کے بعد جج صاحب نے کہا جی آپ کو بھی فیئر ٹرائل ملے گا. تو اس پر فیئر ٹرائل کی ذریعے سی بات وہ کر رہے تھے کہ ایک طرف مجرم کو آپ جو ہے وہ ضمانتیں دے رہے ہیں اور میں تو ابھی انڈر ٹرائل ہوں. تو اس پر فیئر ٹرائل کی بات ہوئی تو پھر راجہ رضوان عباسی جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے بھی بات کی کہ فیئر ٹرائل کے جو تقاضے ہیں وہ دونوں طرف کو دیکھ کر عدالت نے آگے بڑھانا ہوتا ہے, کسی کی مرضی جو ہے وہ فیئر ٹرائل نہیں ہوتی. تو یہ بات جو ہے وہ آگے بڑھ گئی. پھر عدالت نے یہ بھی کہا کہ مطلب انصاف ہوگا اور آپ کو بھی اسی طرح جو ہے وہ ہم ٹریٹ کریں گے اور ایک فیئرلی ٹریٹ کیا جائے گا. اور انہوں نے کہا کہ میں جو ہے وہ اوپر اللہ ہے اور جو ہے وہ اس کو مطلب دیکھ کر انصاف بھی کرتا ہوں, اور یہ عمومی طور پر بھی جج صاحب جو ہے وہ کہتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ جو انہوں نے ایک اور جو بات کی ان کے وکلا کی جانب سے 2 گھنٹے کی سماعت میں انہوں نے اس بات پر فوکس رکھا کہ آج کی سماعت جو ہے ملتوی کی جائے, اور یہ جو 5 گواہوں کے حوالے سے جو لسٹ لائی گئی تھی کہ 5 گواہ جو ہے وہ پیش کرنے ہیں کہ ان گواہوں کی گواہیاں جو ہے وہ نہیں ہو سکی. مطلب آج آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سماعت جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکی, اور بغیر آگے بڑھے ہی سماعت جو ہے وہ 31 اکتوبر تک جو ہے وہ سماعت جو ہے وہ ملتوی ہوئی. اس میں سب سے جو دلچسپ اور انٹرسٹنگ پہلو یہی ہے کہ سکندر ذوالقرنین سلیم جو نئے وکیل ہیں جو عمران خان کے, وہ سامنے آئے ہیں. اور خصوصی طور پر کیونکہ اس طریقے سے قبل ہم نے دیکھا کہ خواجہ حارث جو ہے وہ ان کے ساتھ ہوتے تھے وکیل, اور وہ چیزیں ساری جو ہے وہ آگے بڑھاتے تھے, اور سارے جو جرح تھی خاص طور پر وہ یہ کرتے تھے. لیکن اب جو ہے وہ سکندر ذوالقرنین سلیم اور سلمان صفدر اس کیس کو کریں گے. یہ گواہان میں نادر خان تھے, عمران ساجد تھے, محمد نعمان, شمون کیسر اور فروخ عباس. یہ روٹین کے جن کے مطلب ڈیسک سے یہ سائفر کی کاپی آگے جو ہے وہ جاتی گئی ہے, یہ وہ جو ہے وہ گواہ تھے. تو یہ سماعت اب جو ہے وہ 31 اکتوبر تک جو ہے وہ سماعت ملتوی ہوئی ہے. تو عمران خان نے جو 10 وکلا ہیں ان کی لسٹ جو ہے وہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو دی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ وہ ان کی لیگل ٹیم ہے جو ان سے ملاقات کیا کرے گی, جن میں سینئر وکیل ہیں حامد خان, بیرسٹر عمیر خان نیازی, بیرسٹر سلمان صفدر, بیرسٹر سید علی ظفر, بیرسٹر سلمان صفدر, یہ سلمان اکرم راجہ ہیں اور سلمان صفدر. اس کے بعد سردار لطیف خان کھوسا, اس کے بعد شعیب شہین, بیرسٹر گوہر علی خان, ملک برہان معظم اور شیر افضل مروت. یہ 10 جو ہے وہ وکیل ہیں جن کی ملاقات جو ہے وہ جو لسٹ دی ہے عمران خان نے خود سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو, جن میں ایک بیرسٹر عمیر خان نیازی یہ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہے, اس کے علاوہ باقی سارے سپریم کورٹ کے مطلب سینئر وکیل ہیں. یہ 10 وکیل ہیں جن کی لسٹ جو ہے وہ عمران خان نے دی ہے جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو, اور اس کے انہوں نے مطلب کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کیس پینڈنگ تھا تو وہاں پہ یہ پیش کی گئی تھی, تو اب اس لحاظ سے یہ وکلا جو ہے ملاقات کر سکیں گے. یقینی طور پر باقی وکلا بھی جو عدالت سے اجازت لے کر ملاقات کرتے ہیں وہ بھی ملاقات میرے خیال میں کر سکا کریں گے. تو یہ تھی آج کی جو کل کی جو سماعت ہے اس سے متعلق اپڈیٹس کے اس میں ہوا کیا, اور کیا کس نے کیا کہا اور کتنی درخواستیں تھیں, عدالت نے کیا کہا, ججمنٹ کیوں ہوئی. اب 31 اکتوبر کو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوگا. اور عمران خان نے جو وکلا کی لسٹ دی ہے, اب وکلا کی لسٹ جو ہے کیا اسی کے مطابق جو ہے وہ اب وکلا ملا کریں گے یا اور بھی مل سکتے ہیں, یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. تو یہ تھی آج کی ہماری اپڈیٹ, امید ہے آپ کو پسند آئے گی, اس پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.